हमें ज्वाइन किया है अफजल रज़ा साहब ने, ब्यूरो चीफ हैं ईरानी सरकारी न्यूज़ एजेंसी के। बहुत शुक्रिया आपका अफजल रज़ा साहब। अब ये जो हमने देखा कि ट्रंप की जानिब से धमकी दी गई है ट्वीट में और गैर अखलाकी ज़बान का इस्तेमाल किया गया है, गालम गलोच पर उतर आए हैं, फ्रस्ट्रेशन इतनी ज़्यादा है कि उनसे रहा नहीं जा रहा। कैसा देखते हैं आप इसको? जो आगे से ईरान का मौक़िफ़ है और ईरान का जो जवाब है कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर जो बाकी लोग हैं और बाकी जो दुनिया है वो भी इसकी लपेट में आएगी, कोई भी नहीं बचेगा। कैसा देखते हैं आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कुछ दिनों पहले ये अमेरिका के जो बदतहजीब सदर है वो ये धमकी दे रहा था कि ईरानी कौम को स्टोन एज में धकेल देंगे। तो आई थिंक वो उसी एज से बिलोंग करते हैं जो खुद डिजर्व करने वाली जो बात है और जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, जो सबसे ज्यादा वो खुद को डिजर्व करते हैं, वो ऐसे अब्यूजिव लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। ये कोई सरप्राइज बात नहीं है ईरानी कौम या इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए। जिस तहजीब और जिस सिविलाइजेशन की बात कर रहे थे अमेरिकी लीडर्स, वो उनकी अपनी जो थिंकिंग है या उनकी तरबियत है वो इसकी अक्कासी करती है। वी डोंट केयर अबाउट दैट। यानी ईरानी लीडरशिप इसके जवाब दिए बगैर वो अपने डिटर्मिनेशन और स्टैंड्स पर कायम है जो कि उन्होंने वार्न किया है। और आज भी इस वार्निंग के साथ इसराइल और अमरीकी अहदाफ को मजीद निशाना बनाया गया है। और ये जो 48 आवर्स जो अल्टीमेटम ट्रंप साहब ने दे रखे हैं, तो उससे पहले ही मुसल्लह अफवाज ने उनको ये इत्मीनान दिया है कि आपके अल्टीमेटम, सो कॉल्ड अल्टीमेटम खत्म होने से पहले ही एक प्रिएम्प्टिव कार्रवाई आपके ऊपर हो जाएगी, ताकि इनको एक बात फिर साबित हो जाए कि ईरानी जो मुसल्लह अफवाज या कौम है वो कभी भी अपने ऊपर जारहियत का इंतजार नहीं कर सकती। वो दुश्मन को मजीद पीछे धकेलने के लिए अपनी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रखा हुआ है। तो आई थिंक इट्स अप टू द इंटरनेशनल कम्युनिटी और रीजन में जो ममालिक हैं, जो हुक्मरान हैं, उनको ये बात इसका इदराक करना पड़ेगा इनको कि अमेरिका जो कि नेतन्याहू के, अमेरिकी सदर जो नेतन्याहू के हाथों गिरफ्तार है, उसकी जो कॉन्स्पिरेंसी है, उसी एक जड़ है इस तमाम सिचुएशन की, वो उसमें फंसे हुए इस दलदल में। तो वो किसी भी तरह कोई फेस सेविंग या कोई ऑफ रैंप की तलाश में है ताकि इस दलदल से निकल आ जाए। ठीक। अच्छा अफजल रज़ा साहब, हमने देखा कि 45 रोज़ा मुमकिन जंगबंदी के हवाले से गुफ्तगू की जा रही है। ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि ये चीज़ सामने आ रही है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, शायद ईरान और अमेरिका के और पाकिस्तान की जानिब से भी दोबारा से एक अहम किरदार अदा किया जा रहा है। 45 रोज़ा सीज़ फायर की बातें की जा रही हैं यूएस की जानिब से, जबकि ईरान कह रहा है कि मुस्तकिल सीज़ फायर होगा तो ही हम इस जंग को ख़त्म करेंगे। तो पाकिस्तान के हवाले से ये खबर आई है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो है गुज़श्ता रात अमरीकी नायब सदर JD वेंस और जो खसूसी एलची हैं स्टीव विटकॉफ और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची के साथ राब्तों में रहे हैं। और ख़बरें ये गर्दिश कर रही हैं कि गालिबन ऐसा हो सकता है कि मुज़ाकरात जो हैं वो हो जाएं। तो हकीकत क्या है इस सब में? देखिए, मैं इतने हद तक बता सकता हूँ कि ईरानी जो तर्जुमान दफ्तर खारिजा इस्माइल बक़ाई साहब ने इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान की जानिब से जो मीडिएशन का सिलसिले में जो एफर्ट्स हो रही थी, उस सिलसिले में एक प्रपोजल उनको रिसीव हुआ है। इसके ऊपर काम हो रहा है और ड्यू टाइम पे ईरानी लीडरशिप इसका जवाब देंगी। देखें, सीज फायर और मुस्तकिल जंग की बंदिश एक मैक्सिमम डिमांड है ईरानी कौम और हुकूमत की कि ये एक बार फिर ऐसा ना हो कि सीज फायर के प्रेटेक्स में, फिर मुज़ाकरा के प्रेटेक्स में दुश्मन अपनी रीकन्विंस या री एमर्जिंग में लगे रहें और दोबारा मुज़ाकरा होने के बाद एक बार फिर ईरान के ऊपर जारहियत हो। इस बात पे इंश्योर किया जाना चाहिए मीडिएशन जो फरीक है, खुसूसन हुकूमत पाकिस्तान, जिस प्रपोजल पे वो काम कर रही हैं या सजेस्टेड हैं, इस पर ऐसे कोई मौक़िफ़ अपनाया जाए, ऐसी कोई ज़मानतें मिलनी चाहिए। अगर ईरान ने अपनी कंडीशन, मैं आपको बताऊं कि कोई भी ऐसी मुस्तकिल जंगबंदी ईरान की कंडीशन के मुताबिक होनी चाहिए। आई डोंट थिंक ईरान अपने स्टैंड से पीछे हटेंगे। देखिए, एक दफ़ा जारी
طاقتوں کی جانب سے جنگ کی بندش ہو اور یہ گارنٹی ہو کہ دوبارہ ایسی جارحیت نہیں ہوں گی، ایران کے اوپر جنگ کا آغاز نہیں کیا جائے گا، پھر ایک ایسی انوائرمنٹ فراہم ہو جائے گی مزید اس کو فردر آگے لے جانے کے لیے۔ آپ جب سیز فائر کی بات کریں گے 45 ڈیز، 30 ڈیز، 15 ڈیز، لیکن اگر اس میں جاری قوتوں کو ٹائم مل جائے کہ وہ ٹائم تیاری بائی کرنے کا۔ کریں، دوبارہ تیاری کر لیں، تو اس پہ پھر آگے آپ جا کے دوبارہ کوششیں خدا نخواستہ ناکام ہو جائیں گے۔ تو آئی تھنک پاکستان لیڈرشپ اس پر بہت ہی سنسیئرلی کام کر رہی ہے کہ ایسے کوئی ویکیوم کریٹ نہ ہو جارح قوتوں کی جانب سے، اور اس بات کو ضرور یاد رکھنی چاہیے، ایران کی کنڈیشن، امریکی جو مطالبہ ہے، اس میں زمین آسمان کا فرق تو ہے ہی، لیکن یہ دنیا کو پتہ ہونا چاہیے جنگ کس نے آغاز کیا اور کس امریکہ نے۔ انڈیپینڈنٹ اور ایک سوورن کنٹری پر جارحیت کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ہم نے دیکھا کہ آج جو ہے آیت اللہ علی مجتبیٰ علی خامنہئی صاحب کے حوالے سے ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں وہ نہیں، واک دس کرتے از اے ہوئے، اے آئی جنریٹڈ ویڈیو، اٹس ناٹ ریئل۔ اوکے، یہی جی پوچھنے جی، لگی تھی میں یہ کہ ایسے اے آئی جنریٹڈ ویڈیو، یہ اس میں کوئی ایویڈنس یا کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہے۔ فی الحال نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جی، ہم نے اس کو اس صورت میں دیکھا کہ وہ جو ٹرمپ کی ٹویٹ تھی دھمکی امیز، اس کے جواب میں شاید یہ جواب آیا ہے ایران کی جانب سے، ایران کی لیڈرشپ کی جانب سے، تو یہ اے نہیں، آئی یہ ایسی جنریٹڈ ہے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ایسی کوئی پروپیگنڈا کرنے کے لیے ایران کی جانب سے، جس کا جواب ایران 28 فروری سے لے کے آج صبح تک دیا جا رہا ہے۔ اگر اس 48 آور الٹیمیٹم کا خاتمہ بھی ہو جائے، اس کے قریب ہی ایران جو ایکسپیکٹڈ ایگریشن ہے، جسے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ بریجز کے ڈے ہوں گے، انرجی انفراسٹرکچر کے ڈے ہوں گے، تو آئی تھنک ایران اس کے لیے ویل پریپیئرڈ ہے۔ تو ایران کے ہر کوئی ٹیکنالوجی، ایئر ڈیفنس، میزائل کیپیبلٹی انٹیکٹ ہے، برعکس جس طرح دشمن کا دعویٰ ہے شروع دن سے ہی کہ ہم نے ان کے ایئر فورس، نیوی لانچرز ختم کر دیے ہیں، تو انہی قوتوں کے بہت ہی قریب سمجھے جانے والے میڈیا ان کا اعتراف ہے کہ مسلسل جارحیت کے باوجود، سویلین ٹارگٹس کو میں مزید اضافے کے باوجود، ایران کی جو میزائل ٹھیک، کیپیبلٹیز ہے وہ فلی انٹیکٹ ہے، وہ فلی کیپیبل ہے کہ کسی بھی ٹائم، کسی بھی جگہ سے، ٹھیک، چاہے خطے کے بدقسمت کچھ ممالک کی سرزمین سے ہو یا کہ محفوظہ علاقوں سے، اس کا جواب اسی ٹائم اور اسی لیول پہ دیا جائے گا۔ بالکل۔ عباس عراقچی نے بش شہر پلانٹ پر حملے کی صورت میں علاقائی خاتمے کے حوالے سے انتباہ دیا ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ایرانی قیادت اسے محض دھمکی سمجھ رہی ہے یا واقعی دفاعی تیاریاں مکمل ہیں؟ لگ تو ایسے ہی رہا ہے کہ دفاعی دیکھیں تیاریاں مکمل ہیں۔ اور دوسرا ایک یہ جو ہم بات کرتے ہیں مذاکرات کی، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ صرف عباس عراقچی جو ہے نا وہ سامنے نظر آتے ہیں، جو باقی لوگ ہیں وہ مذاکرات کرنا نہیں چاہ رہے، یا پھر ان کو فرنٹ فیس کے طور پر رکھا گیا؟ دیکھو، میں آپ کے سیکنڈ کویسچن کا جواب پہلے دیتا ہوں۔ ایران میں مذاکرات سے متعلق یا کسی بھی جنگ بندی سے متعلق تمام لیڈرشپ ایک پیج پر ہے۔ ٹھیک ہے، وہاں پہ پریزیڈنٹ گورنمنٹ کو لیڈ کر رہے ہیں اور سپریم لیڈر بھی ساتھ ساتھ ہے، تو کوئی بھی احکامات اس حوالے سے سپریم لیڈر اور سٹنگ پریزیڈنٹ گورنمنٹ کی طرف سے ہے، جس کو لیڈ فارم منسٹر سعید عباس عراقچی کر رہے ہیں۔ ایسی یہ ایک نیریٹو ہے، ایک نیریٹو ہے جو کہ جو ایک قوتیں ہیں جو چاہتے بھی نہیں ہے کہ میڈیشن ہو، چاہے وہ ممکن ہے ٹھیک، خطے میں ہو یا کہ مین اسپوائلر اسرائیل، وہ چاہتے ہیں کہ ایسے نیریٹو ایرانی ٹھیک ہے، سوسائٹی میں بالکل ان کی نہ جانب سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ یہ لگے کہ ان کی جو آپس میں مینجمنٹ ہے ان کے بھی فیصلے سیم نہیں ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ بہت شکریہ